रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 31 दिसंबर बरोज जुमेरात हम बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान ने जो है वो बिलावल को एक जोरदार तमाचा मारा है। वो मैं डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा, कैसे उन्होंने जो है वो कल के पीडीएम इजलास से पहले ही पीडीएम का अपना आर पार हो गया है और पीडीएम इस हवाले से जो है वो इंतहाई मुश्किलात का शिकार नजर आ रही है। जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। इस हवाले से मरियम नवाज जो कि दीवारों को अब टकरे मारने लग गई हैं, उनकी सिचुएशन ये पैदा हो गई है कि वो सर पकड़ के बैठ गई हैं। आखिर कैसी क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से ये नौबत आ गई पीडीएम के तीनों लीडर जो है वो आपस में गुत्थम गुत्था हो गए और उनको बचाने के चक्कर में मरियम नवाज भी पागल हो गई। इसकी डिटेल क्या है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा आपको एक न्यूज दे दूं कि जो मंदिर में आग लगी है, करक में जो मंदिर में आग लगी थी, उसके पीछे जो शख्स था वो भी मौलाना फजल रहमान की जमात का था। वो कौन है उसकी डिटेल, एक सहाफी के अहम इंकशाफात हैं, वो आपके साथ एंड पे शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मौलाना फजल रहमान की जानिब से आज एक बयान सामने आता है और वो कहते हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ हमने जब मिसाक किया था पीडीएम के हवाले से, तो हमने उनसे दस्तखत लिए थे, सिग्नेचर लिए थे, उनका जो मुआहदा था, जो लाए अमल हमने तय किया था और जो हमने जो बयानिया तैयार किया था उस पे बिलावल भुट्टो जरदारी के बकायदा साइन सिग्नेचर मौजूद हैं। तो हम बिलावल को जो है वो उससे पीछे नहीं हटने देंगे और किसी सूरत भी बिलावल को इससे जो है वो हम ये लाइन क्रॉस नहीं करने देंगे जो अब जो है वो बिलावल कह रहे हैं। मैं आपको बताता चलूं, इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान ने कहा कि कल उनसे दो टोक बात होगी और इस हवाले से किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। हम उनसे पूछेंगे क्यों आपने इस्तीफों से जो है वो बैकफुट पे गए हैं, क्यों आप जो है वो सेनेट और बल्दिया जो इलेक्शन है, ज़िमनी इलेक्शन है, उसमें हिस्सा लेने की बात की है। मौलाना फजल रहमान को मरियम नवाज अगरचे मनाना चाहती थी। रात जो मीटिंग हुई उसकी शेयर भी हमने आपके किया मीडिया के सामने। जब ये लोग सामने आए तो इनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी, इनके अल्फाज का इनका चेहरा साथ नहीं दे रहा था और लग ऐसे रहा था कि ये लोग जो है वो अब इंतहाई मुश्किल की जानिब गामजन है और आपस में गुत्थम और गुत्था होने का जो आज रवैया सामने आया और जो मौलाना के बयानात सामने आए उससे साफ जाहिर हो गया कि कल जो जाती उम्रा में इजलास होने जा रहा है पीडीएम का, उसका इन्होंने पहले ही फालूदा निकाल दिया। और जो हालात अब नजर आ रहे हैं, किसी तौर पर ऐसा नहीं लग रहा कि अब एक बयानिया जो लेके चली थी पीडीएम, उसका शिराजा मुकम्मल तौर पर हमें बिखरता हुआ नजर आ रहा है। और इसमें सबसे बड़ा जो मरियम नवाज की कोशिशें थी कि किसी न किसी तरह इस इत्तेहाद को बचा लिया जाए, इस पीडीएम इत्तेहाद को जो है वो गामजन रखा जाए अपने रास्ते पे और इससे मतलूबा नताइज जो तय किए थे पीडीएम ने वो हासिल किए जा सके। लेकिन इस हवाले से पीपल्स पार्टी इंतहाई चालाक और होशियार निकली और उसने इनको चकमा दिया। उन्होंने जो है वो ऐसे वार किए जो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं कि पीपल्स पार्टी ने सबको पागल कर दिया इस हवाले से कि उन्होंने मरियम नवाज से जिंदाबाद, पीपल्स पार्टी जिंदाबाद का नारा भी लगवा लिया और उसके बाद फौज से भी पीपल्स पार्टी ने ना बिगाड़ी, बाकी पार्टियों ने बिगाड़ ली। इसके अलावा इस्तीफा कार्ड का जो फालूदा निकाला है वो पीपल्स पार्टी ने निकाला है सबसे पहले और मरियम नवाज ने उसको बचाने के लिए जो नून लीग का इजलास करवाया उसमें इन्होंने अंदरूनी कहानी ये है कि इन्होंने ये डिस्कस किया कि पीपल्स पार्टी अब तो इस्तीफे दे नहीं रही, अगर हमने इस्तीफे दे दिए तो हम तो अकेले रह जाएंगे, लिहाजा बेहतर है कि इस मौके पे जो है वो हम भी इस्तीफे ना देने की बात करें। और इस्तीफों का मामला मैं आपके साथ क्या क्या शेयर करूं कि इस्तीफों के मामले पे मैं आपको बता दूं कि कैप्टन रिटायर्ड सफदर के भाई हैं सज्जाद आवान साहब, उनका जो है वो इस्तीफा जब कौमी असेंबली में स्पीकर जो है वो पास गया तो स्पीकर ने तस्दीक के लिए उन्हें बुलाया तो उन्होंने कहा मैंने तो ये इस्तीफा भेजा ही नहीं है, ये तो किसी और ने भेजा है। तो वो जाली इस्तीफे की तस्दीक ही ना कर सका। इस लिहाज से मरियम नवाज के घर से, मरियम नवाज के जेठ ने जो उसको उनका जनाजा निकाल दिया, मरियम नवाज के घर से ही इस्तीफे, जाली इस्तीफे की तस्दीक ही कोई ना कर सका। तो अब हालात ये हैं तो इनको ये बताने की क्या जरूरत है कि ये आके मेन स्ट्रीम पे और बाकी जगहों पे आके कहते हैं कि हम लोग जो है वो अब भी इस्तीफे देंगे। भाई आपने कहा था 31 दिसंबर को हम इस्तीफे जमा करा देंगे क़यादतों के पास, आज 31 दिसंबर भी गुजर गया, आज तो ये है वो नए साल की इब्तिदा सुबह हो रही है।
تو آپ کو یہ جو شرم آنی چاہیے اور کچھ جو آپ نے بیان دیا ہے اس کا 1% بھی سچ ثابت نہ ہوا، اور جو حالات اب پیدا ہونے جا رہے ہیں اس میں کسی طور پر اس کے اتحاد کو قائم رکھنا بہت ہی مشکل ہے۔ پیپلز پارٹی نے جو ایک اور شرط لگائی کہ نواز شریف سے اپنے استعفوں کو جب جوڑا تو مریم نواز سر پکڑ کے بیٹھ گئی، اور اسے تو سمجھ ہی نہ آیا، اور ایک لحاظ سے مریم سکتے میں چلی گئی کیسے جو ہے وہ ان حالات کو جو ہے وہ ہینڈل کیا جائے، کیونکہ نہ نواز شریف کی ایک لحاظ سے انہوں نے جو مشروط کیا ہے اپنے استعفوں کو، پیپلز پارٹی نے انہوں نے نواز شریف کی بیماری کو جو ہے نشانہ بنایا کہ نواز شریف تو بیمار ہی نہیں ہے۔ اگر وہ ان کو پیپلز پارٹی بیمار سمجھتی تو پیپلز پارٹی یہ کہتی کہ وہ لانگ مارچ میں آ کے ہمارے ساتھ حصہ لیں تبھی ہم جو ہے وہ استعفے دیں۔ اصل میں پیپلز پارٹی اندر کی کہانی جانتی ہے، اور پیپلز پارٹی کو پتہ ہے کہ نون لیگ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گی کہ نواز شریف وطن واپس آئیں، پاکستان واپس آئیں۔ انہیں زبردستی تو لایا جا سکتا ہے لیکن وہ خود سے کبھی بھی اس میں نہیں آئیں گے، اور وہ اس حوالے سے جو ہے وہ انتہائی چالاکی سے اس میں سے نکلے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری اگرچہ جو ہے وہ گڑی خدا بخش جلسے میں کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم اسی موقف پہ کھڑے ہیں، لیکن حقیقت ایسے نہیں لگ رہا تھا، اور سی اجلاس میں اس کا مکمل طور پر جو ہے وہ جنازہ نکلا ہے، اور اس میں کس حوالے سے جو ہے وہ انتہائی ایسی اپڈیٹس آئی ہمارے سامنے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ اس حوالے سے قومے میں چلے گئے، اور وہ رات کی جو پریس کانفرنس ہو رہی تھی اس میں ان کی باڈی لینگویج آپ دیکھیں، آپ چیک کریں مولانا کی، تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ ان کی آنکھوں میں خوف تھا، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کیسے مریم نواز کے ساتھ یہاں کھڑے ہو کے پی ڈی ایم کا جو ہے وہ میں مقدمہ لڑوں اور پی ڈی ایم کا دفاع کروں۔ پی ڈی ایم کا دفاع کرنا اب ان کے بس کی بات نہیں، اور خاص طور پر جو ہے وہ کل کا اجلاس جو جاتی عمرہ میں ہونا ہے اس میں بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کل کے سربراہی اجلاس میں نہیں آ رہے۔ انہیں پتہ ہے کہ اگر وہ اس میں آتے ہیں تو مولانا جو باولے ہو چکے ہیں اور مولانا کی حالت انتہائی بگڑ چکی ہے، مولانا ان سے کسی طور پر رعایت نہیں برتیں گے، اور یہ بلاول کو اب جو ہے وہ سمجھ آ چکی ہے، اور بلاول اس حوالے سے حتی الامکان کوشش کریں گے کہ وہ کل کے جاتی عمرہ کے اجلاس میں کبھی بھی نہ جائیں۔ میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں اگر وہ چلے جاتے ہیں تو یہ ان کی بہت بڑی بہادری ہوگی کہ وہ اتنا بڑا کرٹیسزم جو ہے وہ سہنے جائیں گے، اور مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ان کے اندر کے اجلاس میں جو ہے وہ اس حوالے سے جو بھی، اور مولانا تو کل سے نظر ہی نہیں آ رہے، وہ مریخ پہ گئے ہیں یا قومے میں جہاں بھی گئے ہیں، وہ کل کے سربراہی اجلاس میں ہمارے سامنے اور بھی چیزیں کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اس کے علاوہ مندر سے ریلیٹڈ جو خبر ہے، جو مندر میں مندر میں آگ لگی ہے، اقلیتوں کا تحفظ کی گارنٹی ہے، وہ نہ صرف ہمارا مذہب دیتا ہے، ہمارے پاکستان میں جو ہے وہ اقلیتوں کو مکمل تحفظ فراہم کیا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اگر ان پہ آگ لگائی ہے کسی شخص نے تو وہ شخص جس مولوی کی بات ہو رہی ہے اس کا تعلق جو ہے وہ JUIF مولانا فضل الرحمان کی جماعت سے بتایا جا رہا ہے۔ یہ ایک صحافی ہیں ملیہ ہاشمی، انہوں نے یہ انکشاف کیا اپنے ٹویٹر میں، اور انہوں نے کہا کہ کیسے جو ہے وہ ایک مولوی 1997 میں اس کا جھگڑا ہوتا ہے، پھر 2005 میں اس کی صلح کرائی جاتی ہے، لیکن وہ صلح بھی کام نہیں آتی، اور اس نوبت پہ حالت پہنچتی ہے کہ مندر کو آگ لگا دی جاتی ہے، اور یقیناً ایسے اقدامات کو روکنا ہوگا کیونکہ ہمارا مذہب، ہماری روایات، ہماری سوسائٹی اس کی کبھی بھی اجازت نہیں دیتی کہ مندر کو آگ لگائی جائے، ایسی سوسائٹی کو آگ لگائی جائے کہ اس کو جو ہے وہ کسی طور پر بھی جو ہے وہ یہ فیزیبل نہیں ہے، اور ملکی سطح پر اس کی جو ہے وہ انتہائی جو ہے وہ بدنامی ہوگی۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلی فرصت میں سبسکرائب کر لیں، اور آپ کا کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ لیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔